मोटिवेशनल स्पीकर बनना, तो आपको कब लगा, कैसे बन गए आप मोटिवेशनल स्पीकर? अच्छा, बुनियादी तौर पे ये मोटिवेशनल स्पीकर या ये यहाँ पर इस्तिलाहात नहीं है। देखिए, मेरे सारे जर्नी में कहीं नहीं मिलेगा कि लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फॉरवर्ड करें, नहीं मिलेगा। एज ए पाकिस्तानी देखें तो दुनिया भर में आपको क्या लगता है कि हम क्यों बदनाम है? जैसे हम अगर ट्रैवल करना चाहते हैं, किसी भी एयरपोर्ट पे जाते हैं हम, तो वहाँ पे सबसे पहले पाकिस्तानी को तो अलग कर लिया जाता है भाई। हमारी हरकतें ऐसी देखें जी, बदनाम होने के लिए कुछ करना पड़ता है और कुछ ऐसा करना पड़ता है जो ठीक नहीं है। हमें रोड क्रॉस नहीं करनी आती, हमें खाना पीना उठना बैठना नहीं आता, हमें टेबल मैनर्स नहीं आते, हमें ड्रेस की सेंस नहीं है। आप पढ़े लिखे जाहिलों की तादाद देख लीजिए। बहसीत कौम में हम हड हरामी हैं। हड हरामी हमारी कौम में किस हद तक अब पाई जा रही है? बढ़ गई है जी, पहले शायद कम थी, बढ़ गई है। और बढ़ने की वजह शॉर्टकट, जायज तरीके से मेहनत करके स्ट्रगल करके ऊपर आना। लोग अपनी फैमिलीज को दिखा रहे हैं, लोग अपनी बेगमों को, बच्चों को दिखा रहे हैं, लोग अपने मटेरियलिस्टिक अप्रोच से अपनी गाड़ियां, मादी अशिया दिखा रहे हैं। वो दिखा रहे हैं क्यों, मतलब आपको ऐसा लगा था कि इमरान खान पे तनकीद की आपने, और तनकीद करके फिर जिस पे काफी ज्यादा आपको मुश्किलात, परेशानी का भी सामना करना पड़ा? अच्छा देखें, कोई भी दुनिया का कोई भी फर्द क्या उसका हर फैसला ठीक हो? मेरा ख्याल है कि अकल जो है वो आपको फिर बादाम खाने से नहीं आती, मार खाने से आती है। और जिंदगी बेशुमार चीजें ऐसी होती हैं, हर्डल्स होते हैं। अच्छा, मोटिवेशन लोगों को देने के लिए क्या बहुत ज्यादा किताबें पढ़ना पड़ती है? आप क्या मतलब बहुत ज्यादा पढ़ते हैं, रिसर्च करते हैं? देखिए, ये एक सब्जेक्ट है जी, पर्सनल डेवलपमेंट और सेल्फ हेल्प एक सब्जेक्ट है। तो ये सब चीजों का कोई मजमुआ जो है वो अच्छा स्पीकर बनाता है। और अभी जी हम मौजूद हैं, वैसे तो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, लेकिन चूंकि स्टार्ट है, आगाज है, तो तारुफ कराना बनता है। इनको मोटिवेशन आप भी लेते होंगे, और मैंने भी हमेशा हमेशा इनसे सीखा है, इनसे मोटिवेशन ली है। और आज भी मोटिवेशन के लिए यहाँ पर मौजूद है मोटिवेशनल स्पीकर, और हमेशा बहुत अच्छी अच्छी बातों से हम सब लोग जो है, हम सबको सुधारते हैं, हम सबकी जिंदगियों को सुधारते हैं, और सुधारने की कोशिश जो है इनकी जारी सारी है। कासिम अली शाह साहब के साथ आज मैं उनकी फाउंडेशन में मौजूद, उनके साथ उनसे अच्छी अच्छी बातें करने के लिए। शाह जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी, सो वेरी मच फॉर योर आपका शुक्रिया जी, बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम निकाला और यहाँ आई। मैं आप सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि मोटिवेशनल स्पीकर बनना, ये आपका एक मतलब ये ख्याल, जैसे मैं एंकर हूँ, तो आपको कब लगा, कैसे बन गए आप मोटिवेशनल स्पीकर? अच्छा, बुनियादी तौर पे ये मोटिवेशनल स्पीकर या एक ट्रेनर, पब्लिक स्पीकर, ये यहाँ पर इस्तिलाहात नहीं है जी। लेकिन कहीं ना कहीं ये काम पहले से हो रहा है। हमारे यहाँ बड़े ऐसे ऐसे जोशीले किताब करने वाले मौजूद हैं। अब मोटिवेशन किस पर्पस के लिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। हमारे यहाँ मजहबी मुकर्रीन ऐसे हैं, वो असल में तो मोटिवेट कर रहे होते हैं, लेकिन उनके पीछे जो मकसद है वो दीन की कह लीजिए तबलीग है। दुनिया में सेल्फ हेल्प, पर्सनल डेवलपमेंट, ग्रूमिंग, न्यू आइडियाज, ये एक पूरा सब्जेक्ट बन गया। पर्सनैलिटी डेवलपमेंट एक पूरा एक सब्जेक्ट है जिस पे दुनिया में बड़ा काम हो रहा है। तो पब्लिक स्पीकिंग, मोटिवेशनल स्पीकिंग, मेरा को बाकायदा इरादा नहीं था इस तरफ आने का। मैं टीचर था और पढ़ाने के साथ साथ अपने शागिर्दों को पॉजिटिव जुमले भी बताता था, खैर की बातें भी करता था, इस्लाह की बातें भी करता था। तो मेरे साथ ये तारुफ जुड़ गया, ये सर मोटिवेशन देते हैं और सर की बातें जो है बड़ा इंस्पायर करती हैं। तो यही फिर पहचान। ठीक है, मतलब आपने टीचिंग से काम शुरू किया, ये सारा जर्नी टीचिंग। एकदम से लोगों को क्यों लगा कि भाई कासिम अली शाह को हमने सुनना है और ये काम की और पते की बातें बताते हैं? देखिए, मेरे सारे जर्नी में कहीं नहीं मिलेगा कि लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फॉरवर्ड करें, नहीं मिलेगा। ये अल्लाह का करम है। दरअसल पॉजिटिव कंटेंट के साथ, खैर की बातों के साथ वायरल होना तो अल्लाह के करम की दलील है। और 8 साल पहले, तकरीबन कह लीजिए 8-10 साल पहले, ये सारा जो कंटेंट है, ये वीडियोस हैं, ये फैलना शुरू हो गए और फैलते फैलते दुनिया भर में चली गई। इन वीडियोस की वजह से, इन लेक्चर्स की वजह से मैंने दुनिया के 2 दर्जन से ज्यादा मुल्क देख लिए। मुझे बहुत सा काम करने का मौका मिला। 8 साल पहले मुझे इदारा बनाने का मौका मिल गया। इससे पहले मैं तने तनहा अकेला ये काम कर रहा था। मेरी सिर्फ एक प्रोडक्शन की टीम होती थी, एक कैमरामैन और एक तब चैनल ही था। लेकिन बाकायदा एक सिस्टम के तहत 8 साल पहले हमने काम की, प्लेटफॉर्म बना दिया, और बड़ा अच्छा प्लेटफॉर्म, और अल्लाह की मेहरबानी से इस प्लेटफॉर्म से बड़ी दुनिया फायदा उठा रही है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे जितने प्रोजेक्ट्स हैं और लोग साथ मिलते गए, काफिला बनता गया। ये बड़ी एक अल्लाह की मेहरबानी होती है कि अगर आप में अल्लाह ने कोई खूबी रखी है, अल्लाह ही खूबी डालता है, तो लोग आप पे फिर एतमाद करने लग पड़ते हैं। और वो एतमाद की वजह से फिर आपका जो प्रोजेक्ट है, जो आपके विजन है, जो आपका गोल है, उसका साइज बड़ा होना शुरू होता है। अच्छा, बहसियत कौन, आप विजन की बात कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि जब आप खुद अच्छे होते हैं तो फिर राहें जो है आपकी ऑटोमेटिकली आसान होती चली जाती हैं। अगर हम एज ए पाकिस्तानी देखें तो दुनिया भर में आपको क्या लगता है कि हम क्यों बदनाम है? जैसे हम अगर ट्रैवल करना चाहते हैं, किसी भी एयरपोर्ट पे जाते हैं हम, तो वहाँ पे सबसे पहले पाकिस्तानी को तो अलग कर लिया जाता है भाई, वो आपका पासपोर्ट देखते हैं ना,
کہتے ہیں آپ تو سائڈ پہ ہو جائیں. یہ بدنامی جو ہے یہ ہمارے حصے میں کیوں آئی ہے؟ ہماری حرکتیں ایسی ہیں. دیکھیں جی, بدنام ہونے کے لیے کچھ کرنا پڑتا ہے, اور کچھ ایسا کرنا پڑتا ہے جو ٹھیک نہیں ہے. تو آپ دیکھیں جہاں پر بھی ہم پہ پابندی لگی ہے اس کو جا کے ڈھونڈ لیجیے. اب پورے گلف میں ہم بڑے چیلنج ہے ہمارے ساتھ, اور بڑا چیلنج یہ ہے کہ یہاں سے ہم جاتے ہیں بھیک مانگنے لگ پڑتے ہیں. پھر آپ دیکھیے کرائم میں ہم پیش ہوتے ہیں. پھر آپ دیکھیے وعدہ پورا کرنے میں ہم بڑے برے ہیں. پھر ہم دیکھیے کردار, ویلیوز, اخلاق جو ہے وہ بڑا بدترین آپ کو ملتا ہے. مجھے لگتا ہے بحیثیت قوم ہمیں تربیت کی شدید ضرورت ہے, اور یہ باتیں جو تربیت کے حوالے سے ہیں پچھلے 2 دہائیوں سے کر رہے ہیں. چاہے جائے کہ ہماری سوسائٹی میں پچھلے 2-3 سال سے ڈیبیٹ آف ٹاؤن چینج ہو چکی ہے. سیاست ہی ہماری انٹرٹینمنٹ, سیاست ہماری ڈسکشن ہے, سیاست ہی ہمارا اوڑھنا بچھونا ہے, سیاست پہ ہی ہم لوگوں کو پرکھتے ہیں کون کس طرف ہے, کون کس جماعت کا ہے. لیکن قوم کا اگر کوئی ایک ون لائنر ایجنڈا ہونا چاہیے وہ تربیت ہے. ہمیں تربیت کی ہر شعبے میں ضرورت ہے. ہمیں روڈ کراس نہیں کرنی آتی, ہمیں کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا نہیں آتا, ہمیں ٹیبل مینرز نہیں آتے, ہمیں پریس کی سینس نہیں ہے. آپ پڑھے لکھے جاہلوں کی تعداد دیکھ لیجیے, اتنی ڈگری لینے کے بعد آپ اگر ان کی گرومنگ دیکھیں گے بالکل نہیں. اس کا ریزن شاہ جی کیا سمجھتے ہیں آپ؟ کیا آپ کے گھر سے آپ کی گرومنگ اچھی؟ میں ایسا تو نہیں کہوں گی کہ مائیں جو ہیں وہ نہیں اب کر رہی ہیں. کیا ہمارے جو اس وقت آپ نے پولیٹیکل سسٹم کی طرف بھی سوال اٹھایا, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں یہ کردار جاتا ہے, ان کا بھی حصہ ہے اس میں کہیں نہ کہیں. عوام کو اتنا فرسٹریٹڈ کر دیا ہوا ہے روزی روٹی کے چکر میں, 2 وقت کی روٹی کمانے کے لیے عوام اتنے فرسٹریٹڈ ہو گئے ہیں کہ وہ مینرز وہ سب چیزیں پھر وہ بھول جاتے ہیں. پچھلے 3 دہائیوں میں سوسائٹی کے سٹینڈرڈ چینج, اور ہر چیز جو ہے وہ شو آف پہ چلی گئی, مٹیریلسٹک اپروچ بن گئی. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ پڑھنے والے, سیکھنے والے, ڈگریاں لینے والے یہ نہیں سوچتے کہ دنیا سکلز کی طرف چلی گئی. اب گورنمنٹ نے کیونکہ ٹائم پہ دھیان نہیں دیا, ایک پبلک سیکٹر کی یونیورسٹیز بے شمار بننی چاہیے, کالجز بے شمار بننے چاہیے تھے, اسکولز بے شمار بننے چاہیے تھے, کیونکہ آپ کو ایز اے اسٹیٹ یہ سامنے رکھنا تھا کہ اتنی یوتھ آنے والے دنوں میں. اب آج کی جو تازہ اطلاع ہے 40 تقریباً کہہ لیجیے لاکھ شادیاں اگلے 5-6 سال میں ہونے والی ہیں. اس کا مطلب ہے اگلے 15-20 سال میں وہ بچوں نے اسکولوں میں جانا ہے. کن اسکولوں میں جانا ہے؟ گورنمنٹ اسکولوں کا تو معیار ہی نہیں ہے, الٹیمیٹ پرائیویٹ سیکٹر کی طرف جانا ہے. پرائیویٹ سیکٹر جو ہے اس نے جسٹیفائی کرنا ہے کہ ہم پڑھا رہے ہیں, لہٰذا وہ نمبر دیں گے, ڈگریاں دیں گے, رٹے لگوائیں گے, سب کچھ کریں گے, گرومنگ نہیں کریں گے. اچھا, نہ ہی گرومنگ کی نیڈ ڈیمانڈ پیدا کی جا رہی ہے, نہ ماں باپ آ کے کہتے ہیں کہ جی نمبر بے شک کم آ جائیں, اخلاق اچھا ہو. وہ بھی کہتے ہیں نہیں جی نمبر آنے چاہیے, ٹاپ کرنا چاہیے, میڈل آنا چاہیے. ہم نے انعام دینے شروع کیے, ہم نے شاباشیاں دینی شروع کی, ہم نے گاڑیاں دینی شروع کی ٹاپرز کو. ہم نے یہ نہیں کہا کہ اخلاق ضروری ہے, ہم نے کہا یہ نہیں کہا کہ شکر گزاری ضروری ہے, ویلیوز ضروری ہے, انسانیت ضروری ہے. جب آپ کا سٹینڈرڈ جو ہے وہ پرکھنے کا, ماپنے کا سٹینڈرڈ ویلیوز نہیں ہوگا, صرف رٹا ڈگری نمبر ہوگا, تو لوگ بھی ڈگری لیتے ہوئے سوچیں گے جی 40 لاکھ روپے لگا ڈگری لیتے ہوئے, اس کے پیسوں کو پورا بھی ہم پورے کرنا ہے. ٹھیک ہے, یہ ریزن ہے. اچھا, آپ سمجھتے ہیں بحیثیت ہم پاکستانی ایک قوم, بحیثیت قوم ہم ہڈ حرامی ہیں, ہڈ حرامی ہماری قوم میں کس حد تک اب پائی جا رہی ہے؟ بڑھ گئی ہے جی, پہلے شاید کم تھی, بڑھ گئی ہے, اور بڑھنے کی وجہ شارٹ کٹ ہے. جائز طریقے سے محنت کر کے, اسٹرگل کر کے اوپر آنا. اس کے مقابلے میں ینگسٹرز دیکھتے ہیں, یہ جو زی جنریشن ہے, الفا جنریشن ہے, یہ سب دیکھتے ہیں کہ یار یہ کل کی بات, ہم بندے کو دیکھ رہے تھے آج دیکھنے ڈالے میں پھر رہے, کل کی بات ہے ہم دیکھ رہے تھے یہ موٹر سائیکل پہ تھا, آج دیکھیں جناب یہ لے لی اس نے. تو وہ جو ایک تیزی کا پروسیس ہے, وہ چند مثالیں جو بنتی ہیں ان کو دیکھنے کے بعد طے کر لیتے ہیں کہ ہم نے بھی ایسے کامیاب ہونا. ڈیجیٹل میڈیا کا اس میں کتنا, اس کا دیکھیں ڈیجیٹل میڈیا کا پازیٹیو رول ہے, پازیٹیو رول سے میں انکار نہیں کرتا, لیکن اس ڈیجیٹل میڈیا نے شو آف کو بڑھایا ہے. نیگیٹو سے اب ہر وہ چیز جو آج تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں جی, فیملی ولاگنگ ہو رہی ہے, لوگ اپنی فیملیز کو دکھا رہے ہیں, لوگ اپنی بیگموں کو, بچوں کو دکھا رہے ہیں, لوگ اپنے میٹیریلسٹک اپروچ سے اپنی گاڑیاں, مادی اشیاء دکھا رہے ہیں. کیوں دکھا رہے ہیں؟ یہ بڑا جملہ بولا جاتا ہے, پرانا کلاسیکل ایک وزڈم فل جملہ ہے, غربت ختم کرنا آسان ہے, احساس غربت ختم کرنا سب سے مشکل کام ہے. تو وہ جو احساس غربت ہے وہ رہ جاتا ہے, مال متاع چیزیں آ جاتی ہیں, لیکن اندر کہیں چھوٹا انسان چھپا ہوتا ہے, اور وہ جو چھوٹا انسان ہے وہ پھر شو آف سے وہ دکھاتا ہے, بتاتا ہے کہ جی دنیا کو کہ میں اس گاڑی کی وجہ سے بڑھا ہوں, میں اس گھر کی وجہ سے بڑھا ہوں, میں وسائل کی وجہ سے زیادہ. اچھا شاہ صاحب, یہ بھی جب بتائیے گا, قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ اور علامہ اقبال کی رحمۃ اللہ علیہ کی تو آج برسی بھی ہے, تو انہوں نے جو ایک خواب دیکھا تھا ایک الگ ہمیں آزاد کرانے کا, ایک الگ قوم بنانے کا, تو وہ جو خواب دیکھ کے انہوں نے ہم پہ احسان کیا تھا, انہوں نے انگریزوں پہ احسان کیا تھا. اچھا دیکھیں, یہ جو ہسٹری ہے نا جی, اس کو دیکھنے کے یا کسی بھی ہسٹری کے ایونٹ کو دیکھنے کا ایک زاویہ نہیں ہوتا, اس کو کئی لیئرز میں سوچا جاتا ہے. دنیا میں کوئی فیصلہ وہ فرد واحد کریں, نیشن کریں یا لیڈرز کریں, وہ کبھی 100 میں سے 100 نمبر نہیں لے سکتا. اس فیصلے کے کچھ مثبت پہلو ہوتے ہیں, کچھ منفی پہلو ہوتے ہیں. اور ہماری جو تحریک آزادی ہے, دیکھیں پوری جو نیشن ہے
पूरा एक कौम का सारा जो विजन है जिस पे इतनी कुर्बानियां देके हमने मुल्क हासिल किया, वो एक पूरी थ्योरी के ऊपर बेस्ड है, जिसे टू नेशन थ्योरी कहते हैं। और हमें मान जाना चाहिए कि ये एक एवोल्यूशन का प्रोसेस था, जिससे चलते चलते आखिरकार ये एक कॉन्सेप्ट ने जन्म लिया कि मुसलमानों का अलग मुल्क होना चाहिए, जिसको आखिरकार अचीव किए 76 साल गुजर चुके हैं। हमें अब जहां हम पहुंच गए इससे आगे जाना है, हमने पीछे की तरफ नहीं जाना, उस लकीर को नहीं पीटना। तो जो हम हैं उसको मजबूत करें, उसको ठीक करें, और उसमें ठीक करने की, बेहतर करने की बड़ी गुंजाइश बाकी है। अच्छा शाह साहब, एक और सवाल मेरा, आपने क्यों, मतलब आपको ऐसा लगा था कि इमरान खान पे तनकीद की आपने, और तनकीद करके फिर जिस पे काफ़ी ज़्यादा आपको मुश्किलात परेशानी का भी सामना करना पड़ा, तो ऐसा क्यों हुआ, आपको क्यों लगा? मतलब ऐसा होना नहीं चाहिए था। आप जैसे बंदे से मुझे लगता है, मैं चूंकि आपको सुनते भी हूँ, आपको देखते भी हूँ, तो ये आपने कैसे कर लिया? अच्छा देखें, कोई भी दुनिया का कोई भी फर्द हो, क्या उसका हर फैसला ठीक होगा? हर फैसला ठीक नहीं हो सकता। नहीं, आपने और मेरा जो खान साहब को मिलना था, खान साहब को मैं बड़ा एहतराम करता हूँ जाती तौर पे, मेरा उनको मिलना, उस पर एक ओपिनियन देना, उसके बाद ये एक्सपीरियंस कईयों ने करके देख लिया। दरअसल पीटीआई और पीटीआई के साथ जुड़े बड़ी दुनिया, उनकी अप्रोच ये है कि वो कोई भी चीज उनको पसंद नहीं आई, वो ट्रोलिंग स्टार्ट कर देते हैं, उसकी फिर एंगलिंग करते हैं, बहुतान की हद तक चले जाते हैं, और इसका शिकार कई हूं, उनमें से मैं भी हूं। तो उसमें एक गलती का पहलू है, मेरा ख्याल है कि मुझे उस तरफ जाना नहीं चाहिए था। मैं अपने काम में था, मैं अपने काम में बिजी रहता, लेकिन मेरा ख्याल है कि अकल जो है वो आपको फिर बादाम खाने से नहीं आती, मार खाने से आती है। और जिंदगी बेशुमार चीजें ऐसी होती हैं, हर्डल्स होते हैं, चैलेंज होते हैं, जिनका सामना करने के बाद आप सीखते हैं, और अगर ट्रैक से हटे हैं दोबारा ट्रैक पे आ रहे हैं। आपको लगता है, आप समझते हैं दैट्स मीन कि इमरान खान जो है एज कम्पेयर टू अदर्स वो ज्यादा पॉपुलर है, उसके साथ पॉपुलैरिटी एक जाविया नजर है, एक एंगल से सोचा जा सकता है, लेकिन किसी भी लीडर का कुछ पॉजिटिव होता है, कुछ नेगेटिव होता है। कोई भी लीडर हो, दुनिया का कोई भी लीडर हो, पॉजिटिव नेगेटिव दोनों साथ साथ चलते हैं, फिर आगे चीजें बढ़ती हैं। ठीक है, आप नहीं समझते कि आप वही तनकीद अगर मरियम नवाज शरीफ साहिबा पे करेंगे तो आपको वही हर्डल जो है फेस करनी पड़ेगी, या नहीं ऐसा नहीं होगा? देखिए, मेरा ये ख्याल है कि पीटीआई की जो अप्रोच है, जिसपे मैं नहीं, अब तो बेशुमार पीटीआई के अंदर के लोग जिन्होंने पीटीआई को छोड़ा और कहीं मौजूद भी हैं, वो भी कह रहे हैं कि जो चीज प्रमोट की जा रही होती है, जो चीज बताई जा रही है, वो सच ही नहीं होती, वो हकीकत नहीं होती। मसलन एक बंदा आके कह रहा है कि खान साहब जो है वो सुलह करना चाह रहे हैं, वो मसाले चाहते हैं, बाकी सारे के सारे कह रहे हैं जी सवाल ही पैदा नहीं होता, खान तो पीछे हटने वाले नहीं है, वो तो आज भी डटा हुआ है। और एक बंदा कुरान उठा के कह रहा है कि जी खान साहब ने बड़ी कोशिश की है और कहा है कि जी मसालत का रास्ता मिलना चाहिए। तो ये एक जो मिस इन्फॉर्मेशन और इस वक्त जो बहुत बड़ा गैप है कि रियलिटी हमारे सामने नहीं आती, और हम सुनी सुनाई बात को, या जो हमारे अंदर ख्वाहिशें होती हैं उनको हम सोचने के बाद प्रमोट करने लग पड़ते हैं, उसी को बताने लग पड़ते हैं। नहीं, वो लीडर जेल में है ना, उसके फॉलोवर्स सारे जो है वो शायद यही चाहते हैं, और लीडरशिप जो है वो निकम्मी है, आपको पता है। अल्टीमेट चैलेंज है जी बहुत ज्यादा। और मेरे ख्याल खान साहब के बारे में नईम बुखारी साहब ने भी एक जुमला पढ़ा, मुझे अच्छा लगा कि उनकी मर्दम शनासी का बड़ा एक चैलेंज है कि वो एक ऐसी टीम, एक राइट टीम, और उन लोगों को सिलेक्ट करना जिनको लेकर चलना है। अब देखिए वो बड़ी तादाद जिनके साथ, जिनके लिए खान साहब ने, मैं समझता हूँ, कुर्बानियां दी है, उसमें बुज़दार साहब भी शामिल है और भी बड़े लोग शामिल, वो सारे छोड़ के जा चुके हैं, उनका आज नाम भी नहीं है। उनके लिए खान साहब भुगतते रहे, उनको वसीम अकरम प्लस कहते रहे। आप कह रहे हैं कि इमरान खान को पहचान नहीं है लोगों की। देखिए ये मेरा, शादियों में भी उनका यही तजुर्बा रहा है। मैं शादियों पे तो कोई कमेंट नहीं करूंगा, लेकिन मेरा जाती ख्याल है कि ये जो कुछ मैंने सुना, मैं तो वही आपके सामने कोट कर, ठीक है, या फिर जो एक्सपीरियंस आपका, हाँ जी, जो मैंने सुना मैंने आपके सामने कोट, ये आपके कानों ने भी सुना, ही मैंने भी सुना। शाह जी, ये भी बताइएगा हमें, कभी आपकी जिंदगी में आपकी किसी जिंदा वली के साथ कभी मुलाकात हुई? नेक लोग होते हैं जी, खैर का बंदा होता है, किसी भी शोबे में आपसे कोई बेहतर है, कोई तकवा में बेहतर है, कोई सोच में बेहतर है, किसी का रवैया बेहतर है, किसी का इखलाक बेहतर है, कोई इखलास में बड़ा अच्छा, आप उसको फॉलो करते हैं। अच्छा, हमारे नौजवान जो इस वक्त सुन रहे हैं, आपको देख रहे हैं, वो जो ज्यादातर आजकल सारा दिन सोशल मीडिया पर बैठ करके अपनी पोस्टें अपलोड करते रहते हैं, इस तरफ उनका रुझान है, वक्त जाया करते हैं, उनको मैसेज क्या देना चाहते हैं? देखिए जी, अपनी पोस्टें वो अपलोड करें, वो जो ऐसी घड़ी घड़ाई बनी बनाई उनको रिसीव करके आगे फॉरवर्ड कर रहे हैं वो ना करें। मेरा ख्याल है कि एक बंदा अगर एक भी जुमला को बेहतर बोले तो वो भी उसकी पूरी जिंदगी में उसकी पहचान बन जाता है। टीपू सुल्तान कहता है कि जी शेर की एक दिन की जिंदगी गीदड़ की 100 साल जिंदगी से बेहतर है। एक जुमला भी उसकी पहचान के लिए काफी है। हमारा चैलेंज ये है कि ना हम मुताला करते हैं, ना हम तहकीक करते हैं, ना हम ढूंढते हैं, ना हम में कोई डेप्थ होती है। सुनी सुनाई बात, सतही बात, कोई उसमें डेप्थ नहीं है, कोई काविश नहीं की, कोई कोशिश नहीं की, हम एज इट इज आगे फॉरवर्ड कर रहे हैं। ये अप्रोच कर, और हर बात जो है अनवर मकसूद साहब के साथ मुंसलिक कर देते हैं, और बेचारे उन्होंने फिर उन्हें वजाहत देना, ऐसी हैं जी, शेक्सपियर से कर देते हैं, हिस्ट्री के कई मजबी लोग हैं उनसे कर देते हैं। ये हमारी अप्रोच है। ठीक है। अच्छा, मोटिवेशन लोगों को देने के लिए क्या बहुत ज्यादा किताबें पढ़ना पड़ती है? आप क्या मतलब बहुत ज्यादा पढ़ते हैं, रिसर्च करते हैं, या फिर जो
یہ ولی اللہ ہوتے ہیں, ان سے ملتے ہیں. دیکھیں یہ ایک سبجیکٹ ہے جی, پرسنل ڈیولپمنٹ اور سیلف ہیلپ ایک سبجیکٹ ہے, تو آپ اس کا مطالعہ بھی کرتے ہیں, آپ کا ایکسپوجر بھی ہونا چاہیے, آپ کو ٹریول بھی کرنا چاہیے, آپ کو ڈھونڈنا بھی چاہیے, آپ کی کمیونیکیشن سکلز بھی اچھی ہونی چاہیے. تو یہ سب چیزوں کا کوئی مجموعہ جو ہے وہ اچھا اسپیکر بنا دیتا ہے. اچھا, یہ آپ چونکہ لوگوں کو گائیڈ کرتے ہیں, آپ کے پاس ہزاروں کی تعداد میں اسٹوڈنٹس بھی آتے ہیں, خواتین بھی آتی ہوں گی, مرد حضرات بھی. خواتین کو لے کر کے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں زیادہ جو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے, حالانکہ ہم مسلمان ہیں, پھر پاکستانی ہیں, ہماری سوسائٹی میں عورت کو کیوں زیادہ سفر کرنا پڑتا ہے؟ میرا خیال ہے ڈومیننٹ مرد ہے اس سوسائٹی میں پاکستان. ہاں جی, ڈومیننٹ ہے, اور وہ جو ایک ایکویلٹی ہے بے شمار چیزوں میں, ایکویلٹی اور رائٹس کی بات کی ہے, بلکہ میرا تو یہ کامل ایمان ہے کہ جو رسپیکٹ اور جو گریس عورت کو دین نے دی ہے, دنیا کے کسی مذہب, دنیا کے کسی دین میں اس کی مثال نہیں ملتی. تمام ادیان نکال لیں, مذاہب نکال لیں, دین اسلام نے انتہا کی رسپیکٹ کی. یعنی رسپیکٹ کا کیا لیول ہے کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے, رسپیکٹ کا کیا لیول ہے کہ سرکار دو عالم وسلم کی جو صاحبزادی ہیں وہ تشریف لاتی ہیں تو آپ اپنی چادر مبارک کو بچھا دیتے ہیں کہ بیٹی کی یہ رسپیکٹ ہے, وراثت میں حق رکھے, ہر طرح کی رسپیکٹ جو ہے, سیکیورٹی جو ہے وہ دی ہے. تو اس کو عام کرنے کی ضرورت ہے. ہم صرف ریچولز کو عام کر رہے ہیں, جو ایسنس ہے مذہب کی, ایک کہہ لیجیے ایک مغز ہے, اور جو اس کا کہہ لیجیے ایک ارک ہے, جو اسپرٹ ہے, اس کو عام نہیں کر رہے. لوگوں کو جج کیسے کرتے ہیں؟ جیسے فرسٹ انٹریکشن ہوتا ہے, جیسے میں آپ سے آج فرسٹ ٹائم ملی ہوں, آپ کیا کس طرح سے پرسنالٹی سے کسی کو جج کرنا چاہیے, یا کوئی جب بات کرتا ہے تب آپ کس طرح سے لوگوں کو مطلب پہچانتے کیسے ہیں؟ کیا آپ کا پہچاننے کا کرائٹیریا کیا ہوتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ سب سے پہلے وہ رول دیکھنا ہوتا ہے, کس رول کے لیے پہچانا جا رہا ہے. مثلا ڈرائیور کو پہچاننا ہے تو اسے گاڑی چلانی آنی چاہیے, کیا خیال ہے. کوک کو پہچاننا ہے تو اسے کھانا پکانا آنا چاہیے. آپ کو رول دیکھنا ہوتا ہے کہ آپ نے زندگی میں کس دائرے میں کسی کو بٹھانا ہے. ایک آپ کا بڑا پرسنل سا سرکل ہوتا ہے, بڑا قریبی سا, اس دائرے میں سب سے امپورٹنٹ چیز اعتماد ہوتی ہے. تو یہ دو طرفہ اعتماد ہوتا ہے. تو وہ پنجابی کا جو جملہ ہے کہ راہ پہ جانے واہ پہ جانے, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا کسی سے واسطہ پڑتا ہے, پھر آپ ایک رائے بنائیں. میں تو لوگوں کو کہتا ہوں وقتی طور پہ امپریس بھی نہ ہوں, آپ ذرا واسطہ پڑے, کوئی وقت گزرے, اس کے بعد ایک رائے بنائیں. وہ رائے زیادہ ٹھوس ہوگی, سطحی قسم کی رائے جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. تحقیق کر کے, محنت کر کے, اپنا ایکسپیرینس اس کو میچور کرنا چاہیے, نہ کہ سنی سنائی بات پہ آپ چلیں. ٹھیک ہے, مطلب آپ جتنی بھی لوگوں کو موٹیویشن دیتے ہیں, جو باتیں کرتے ہیں, وہ آپ کی اپنی باتیں ہیں, آپ کے اپنے میرا تجربہ ایکسپوجر ہے. دیکھیں میں نے جو سیکھا, جو سمجھا, اس کو پریکٹس کرنا شروع کیا, اور اس کو پریکٹس کرتے یہاں تک پہنچ گئے. ٹھیک ہے. اچھا, یہ کانسیپٹ بھی ہے ہمارے یہاں, ہماری سوسائٹی میں, کہ جو جس کو تھوڑا فیم مل جاتا ہے لوگ سننا شروع کر دیتے ہیں. لوگوں کو لگتا ہے کہ نہیں, اب ہمیں یہ ہمارے لیے ہیلپ فل ہے. تو آپ جیسی پرسنالٹیز میں جو اور لوگ ہیں, تو پھر وہ لوگ جب ان کے پاس ہیلپ کے لیے آتے ہیں تو ان کو چارج کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ ایک انہوں نے نا کاروبار بنا لیا, ایک دھندا بنا لیا ہے. اس پہ کیا کمنٹ کریں گے؟ دیکھیں اس میں نا میں بڑی ایک سادہ سی آپ کو گزارش کرتا ہوں. ایک تو جو میرے ساتھ کسی کا ایکسپیرینس ہے آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, تو میرا تو کوئی ایسا ایکسپیرینس نہیں. میری اگر کوئی پروفیشنل سروسز بھی ہیں تو وہ کارپوریٹ اداروں کے لیے ہیں, یا پروفیشنل کو گائیڈنس کے لیے سروسز ہیں. تو میرا ادارہ تو منتھلی کتنے بچوں کو اسکالرشپ دیتا ہے, گائیڈنس دیتا ہے, سیشنز ہوتے ہیں, باقاعدہ دن رکھا ہوا ہے جس دن ہم کاؤنسلنگ کے ہمارے سائیکالوجسٹ بیٹھے ہوتے ہیں جن کو پے کیا جاتا ہے. صلح کے لیے سابقہ چیف جسٹس یہاں بیٹھے ہوتے ہیں, صلح کے ہمارے پاس 3000 سے زیادہ کیسز ہیں. تو فاؤنڈیشن تو ایک نو پروفٹ ادارہ ہے, وہ سارے اپنے کام کر رہی ہے. باقی دنیا کے ہر بندے کو دیکھیں پیٹ لگا ہوا, اس کے چیلنج ہے, اس نے بریڈ اینڈ بٹر کمانا ہے. تو ہم یہ کسی کے لیے بھی نہیں کہہ سکتے کہ وہ کماتا ہے دیہڑی لگاتا ہے. ہر بندہ یہ اپنی ایفرٹ کر رہا ہے, کوئی چھابڑی لگا کے کر رہا ہے, کوئی ٹی وی کی اسکرین پہ نظر آ رہا ہے, کوئی پڑھا کے کر رہا ہے. تو اس کو ہم نیگیٹو نہیں لے سکتے. اچھا, عمران خان پہ تو آپ نے تنقید کی تھی, ابھی موجودہ حکومت کی بات کر لیتے ہیں. ان سے کوئی امید ہے, آپ کو لگتا ہے کہ عوام کے لیے کچھ کریں؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں, دنیا میں کوئی بھی گورنمنٹ اور کوئی بھی لیڈر ہو, یہ شاید میری لرننگ ہے, میں یہ سمجھ پایا ہوں کہ کوئی بھی گورنمنٹ اور کوئی بھی لیڈر, اس کی سب چیزیں ٹھیک نہیں ہوتی اور سب چیزیں غلط بھی نہیں ہوتی. ایک اپروچ ہوتی ہے, ایک اندازہ ہوتا ہے کہ پوری نیشن 22 کروڑ کو آگے لے کے چلنا ہوتا ہے. تو اس میں ایک اندازہ ہوتا ہے کہ ایسے کر کے چلیں تو ہم کسی منزل تک پہنچ جائیں گے. تو ہر کوئی اپنی نیک نیتی سے پوری کوشش کے ساتھ ایفرٹ کر رہا ہوتا ہے. آنے والے دنوں میں پھر وقت ڈیسائیڈ کرتا ہے کیا اچھا تھا کیا برا تھا. اچھا شاہ جی, آخر میں جاننا چاہتی ہوں کہ وہ مرد حضرات جو ورکنگ وومن ہیں, جو ان کے جو شوہر حضرات ہیں, ان کو جو پھر اس کمانے والی عورت کی کمائی کھانے کی لت پڑ جاتی ہے, ان مردوں کو آپ کس طرح سے ٹرینڈ کرتے ہیں کہ آپ کے پاس ایسی خواتین آتی ہیں, ایسے کیسز آتے ہیں, میسج کیا دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں میں تو ان کو احساس ہی دلاتا ہوں, اور میری ایسی بے شمار ویڈیوز ہیں. بنیادی طور پہ دیکھیں مرد کا کام کمانا ہے, بنیادی طور پہ میں اگر بڑا بیسک کہوں کہ گھر کو چلانا اور اس کو فنڈ کرنا, اس کو لے کر چلنا مرد کا کام بنیادی طور پہ. عورت کا کام ہے ان ریسورسز کو استعمال کرتے ہوئے گھر کو ایک مکمل کرنا, اس گھر میں گھرانے والی فیل آنا. دیکھیں 5 تارہ ہوٹل اور ایک گھر میں فرق ہے.
5 तारा होटल में दुनिया की सारी सर्विसेज मिल जाती हैं, लेकिन घर का एहसास नहीं मिलता। वो जो घर का एहसास है वो औरत उसको मुमकिन बनाती है, वो किचन साइड हो, वो मैनेज करना हो, वो अपने बच्चों की तरबियत हो। तो जो तमाम के तमाम नखत्तू हैं उनको तो मैं हमेशा कहता हूँ कमाना शुरू करें, एफर्ट शुरू करें, खुद को अपग्रेड करें, और पूरा दिन बैठ के रिमोट पकड़ के आप सिर्फ टीवी चैनल्स या रील्स ना देखते रहें, बल्कि एफर्ट करके कमाना शुरू करें और अपने पाँव पे खड़े। ठीक है जी, थैंक यू सो बहुत मच। शुक्रिया। शादी आपने टाइम निकाला अपने